मुतासिर हुए हैं इससे। अच्छा, आप जरा हमें कॉल ले लेते हैं, फिर हम बात करते हैं। जी अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। कौन है हमारे साथ? अहमद बात कर रहा हूँ शिकारपुर से। जी फरमाइएगा अहमद। जी सबसे पहले तो मैं मोहतरम जनाब मेहमान साहब को सलाम करना चाहूँगा। जी वालेकुम अस्सलाम, पहुंचिए आप। उसके बाद मैं ये कहूँगा कि मतलब शिकारपुर जैसे हमारा शहर है वो भी चारों तरफ ज्यादा पानी की जद में आ चुका है। सही। हम अभी शहर में सिटी में मतलब सिटी से और चारों तरफ से पानी आ चुका है। यहाँ पे इतने लोग आ चुके हैं मुतासरीन की हम देखते हैं, हमें दुख होता है। मतलब हमारा मुल्क अब ऐसा हो गया है, मतलब लोगों मतलब हम ये कह सकते हैं कि खुदा की तरफ से ये तो सब कुछ मतलब है। अपने ही मतलब जो काम करते हैं, इवन हमारे यहाँ जो मतलब लोग आए हुए मुतासरीन उनसे मतलब पैसे छीनना या ये रोड पे मतलब रॉबरी वगैरह जो होती है। सही। तो ये देख के हमें बहुत दुख होता है कि हम रमजान का महीना है, उन पे एहसास करने के बजाय हम उन पे मतलब और ज्यादा उनको दुखी करते हैं। जो कुछ बचा कुचा उनके पास वो भी हम उनसे छीनने की कोशिश करते हैं। सही। तो मैं ये लोगों से कहूँगा मतलब सही, बहुत शुक्रिया कॉल करने के लिए। इस पर भी बात करते हैं कि जो इमदाद है वो सही तरीके से पहुंच नहीं पा रही है, और अभी भी अगर आप देखें तो लूट मार मची हुई है, और जो इमदाद है बिकॉज डिस्ट्रीब्यूशन सही तरह से नहीं है तो भिखारी जो है वो छीन लेते हैं सारी चीज़ें, और जो मुस्तहक लोग हैं उन तक सही तरह से पहुंच भी नहीं पा रही है। बहुत सी जगह पे ये सूरत हाल है। अच्छा, मुझे सबसे पहले ये बताएं, इन्होंने भी जो बात की कि अब सूरत हाल देखिए, इतनी बड़ी आफत आई अल्लाह ताला की तरफ से थी, लेकिन हमारी हुकूमत ने क्या किया लास्ट मोमेंट पे, जैसा आपने कहा कि आधे घंटे पहले बता दिया कि जी सैलाब आने वाला है और भाग जाओ। कहीं बताया भी नहीं। हाँ, कहीं बताया भी नहीं, लोगों को पता भी नहीं था। डिजास्टर मैनेजमेंट अथॉरिटी वो भी आप देख चुके हैं, बिल्कुल नाकस कारकर्दगी बना दिया है उन्होंने, लेकिन काम उनका सिफर है, कोई काम नहीं है। क्या कहते हैं आप कि मुस्तकबिल में कुछ बेहतरी आएगी? इतने बड़े बड़े डिजास्टर हो चुके हैं, अब अभी भी ये लोग सबक नहीं सीख रहे? ये बेहतरी तो आना है। पाकिस्तान जो है ना, इस वक्त रोए ज़मीन पर वाहिद मुमलकत है जो अल्लाह के नाम पर बनी है। सही। और ये मुमलकत बाकी रहना है। बिल्कुल है। इसकी बका और इसके इस्तेकाम पर मेरा ईमान है। बिल्कुल मेरा ईमान है इसके ऊपर। ईमान किस लिए है? ये अल्लाह के नाम पर बनी है। बिल्कुल। कोई मुमलकत इस वक्त दुनिया में ऐसी नहीं है जो अल्लाह के नाम पर बनी सिवाय पाकिस्तान। सही, बिल्कुल, बहुत इसलिए मेरा ईमान, इसलिए हम कहते हैं हमारे ईमान का तकाजा है कि हम पाकिस्तान को बचाएं। बिल्कुल, ये सियासत नहीं है। बिल्कुल, ये सियासत नहीं है, ये ईमान का तकाजा है कि आप पाकिस्तान की बका और पाकिस्तान के इस्तेकाम के लिए जद्दोजहद करें। इसलिए कि पाकिस्तान जो है वो अल्लाह की तरफ से अमानत है आपके पास, बर्रसगीर की आपके बुजुर्गों की दी हुई अमानत है आपके पास। उस अमानत का तहफ़्फ़ुज़ आपकी जिम्मेदारी है। 63 साल के बाद हम उसकी को तहफ़्फ़ुज़ नहीं कर सकते। आधा हिस्सा टूट के चला गया, मशरक़ी पाकिस्तान बांग्लादेश बन गया। अब बलूचिस्तान देखिए, हुक्मरान जितने भी हैं, फौजी हों या सिविल हों, मैं बिल्कुल वाज़ेह अंदाज़ में बता रहा हूँ, किसी ने भी पसमानदा इलाकों को उठाने की कोशिश नहीं की। बलूचिस्तान पसमानदा है ना, लेकिन मादानियात से मालामाल है। वहाँ सोना है, वहाँ चांदी है, वहाँ तांबा है, वहाँ जिंक है, वहाँ मार्बल है, वहाँ गैस है, वहाँ पेट्रोल है, वहाँ कोयला है, हर चीज़ है वहाँ पर। लेकिन बलूचिस्तान को इन्होंने आज तक उठाया नहीं, डेवलप नहीं की। इसी तरीके से सिंध में थरपारकर है। मैं वहाँ तकरीबन काम कर रहा हूँ 10 साल से। थरपारकर उमरकोट है, थरपारकर कहते हैं पसमानदा है। मैं कहता हूँ झूठ बोलते हैं आपके, पसमानदा है, पसमानदा नहीं है वो। आपने पसमानदा उसको बनाया हुआ है। वहाँ पर ज़मीन के नीचे खजाने हैं और ज़मीन के ऊपर खजाने हैं। ज़मीन के नीचे वहाँ कोयला है, ज़मीन के ऊपर वहाँ मार्बल है, ग्रेनाइट है, सुर्ख मार्बल। पहाड़ों का रेंज है यहाँ से वहाँ तक मार्बल का। आज तक न ग्रेनाइट निकला है न कोयला। इंडिया के अंदर आपका हमसाया मुल्क है ना, वहाँ भी थरपारकर को नाम नहीं है, उनका नाम रखा है उसका राजस्थान, और सूबा है उनका एक। राजस्थान के अंदर उन्होंने 1950 के अंदर कोयला निकाल लिया। 50 के अंदर कोयला निकाल के उन्होंने बिजली बनाई, उससे बिजली बना के जनाब ट्यूबवेल लगाए, ट्यूबवेल लगा के लहलाते हुए खेत हैं वहाँ पर, सारे इंडस्ट्रीज हैं वहाँ पर, हर चीज़ है वहाँ पर। यहाँ पर थरपारकर में कुछ, थरपारकर में तो रोशनी भी नहीं थी, सड़कें भी नहीं थी। मैं सलाम करता हूँ अपनी पाकिस्तान आर्मी, उन्होंने सड़कें बना दी हैं तो बन गई हैं। बिल्कुल, बस यही काम है वो लोगों के सामने, बाकी चीजें जाया की जाए। और बताऊँ ना, लोग जब उठते हैं ना
اور کہتے ہیں کہ اب ہم کو پروونشل آٹونومی ہے نا, آپ ہم کو ہمارے حقوق دیے, ہم ڈیولپ کریں گے اس کو. بالکل ان کو بھی نہیں دیتے. جن چیزوں میں اپنے مقاصد ہوتے ہیں ان کو ڈیولپ کیا جاتا ہے, باقی چیزوں کو جو ہے وہ اگنور کر دیتے ہیں. ٹھیک ہے, اس پہ ہم بات کرتے ہیں, بریک لے لیتے ہیں. اس سے پہلے, اور بریک پہ جانے سے پہلے میں چاہوں گی کہ آپ کے ساتھ ایک میسج شیئر کر لوں. میسج یہ ہے کہ چیئرمین پرائیویٹائزیشن کمیشن حکومت پاکستان کا پیغام ہے کہ سیلاب زدگان کی مدد کے لیے وزیر اعظم کے فلڈ ریلیف فنڈ میں زیادہ سے زیادہ بڑھ چڑھ کر اپنے احتیاط جمع کروائیں. آپ اپنے احتیاط نیشنل بینک آف پاکستان کی قریبی برانچ میں وزیر اعظم کے فلڈ ریلیف کا جو اکاؤنٹ ہے اس میں جمع کروا سکتے ہیں, اور اکاؤنٹ نمبر جو ہے وہ 898989 ہے. ٹھیک ہے جی, یہاں پر ہم لے لیتے ہیں بریک, اور بریک کے بعد دوبارہ حاضر ہوتے ہیں. جی, مارننگ مسالہ میں ایک بار پھر خوش آمدید کہتے ہیں آپ کو. سابق ناظم کراچی نعمت اللہ خان صاحب سے گفتگو کر رہے تھے. ہم گفتگو کے سلسلے کو ہم آگے بڑھائیں گے, لیکن اس سے پہلے میں حکومت پاکستان کی جانب سے جو پیغام ہے وہ آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کرنا چاہوں گی. وہ یہ ہے کہ چیئرمین پرائیویٹائزیشن کمیشن حکومت پاکستان کا یہ پیغام ہے کہ سیلاب زدگان کی مدد کے لیے وزیر اعظم کے فلڈ ریلیف فنڈ میں زیادہ سے زیادہ احتیاط جو ہیں وہ جمع کروائیں. آپ اپنے احتیاط نیشنل بینک آف پاکستان کی قریبی برانچ میں وزیر اعظم کے فلڈ ریلیف فنڈ اکاؤنٹ میں جمع کرا سکتے ہیں, اور اکاؤنٹ نمبر ہے 898989. جی ہاں, اور اب آپ کو ہم جو کمرشل ہے, یہ جو پیغام ہے, سنوا بھی دیتے ہیں. میں آپ کو یہ وعدہ کرتا ہوں کہ ہر چیز, کوئی بھی اور کام نہیں ہوگا سوائے اس کے کہ آپ لوگوں کے گھر بنائے جائیں گے اور آپ لوگوں کی مدد کی جائے گی. ہم آپ کو اکیلا نہیں چھوڑیں گے, ہم آپ کو تنہا نہیں چھوڑیں گے, ہم آپ کے ساتھ ہیں. عوامی حکومت اپنے ہم وطنوں کی مشکلات سے آگاہ ہے. پاکستانی ایک باہمت قوم ہے, اس آزمائش کی گھڑی میں متحد ہیں. پرائیویٹائزیشن کمیشن اس امتحان میں اپنے ہم وطنوں کے شانہ بشانہ بحالی اور تعمیر نو کے کاموں میں ہم قدم. قوم زندہ ہے, لوگ زندہ ہیں, زندگی پھر رواں ہوگی. آپ سے اپیل ہے کہ آپ اپنا فرض سمجھ کر اپنے ہم وطنوں کی مدد کیجیے. مشکل کی اس گھڑی میں اپنے ہم وطنوں کی مدد کیجیے. وزیر اعظم کے ریلیف فنڈ میں دل کھول کر احتیاط دیجیے. اپنے احتیاط اکاؤنٹ نمبر 898989 میں جمع کروائیں. پرائیویٹائزیشن کمیشن آف پاکستان. جی, نعمت اللہ خان صاحب سے گفتگو کے سلسلے کو آگے بڑھاتے ہیں. اچھا, آپ سے بات ہو رہی تھی, آپ مجھے بتائیے گا, ہم امدادی جو کام ہو رہا ہے, ٹھیک ہے, اور جو تقسیم اس حوالے سے بات کر لیتے ہیں کہ امدادی فنڈ کی جو تقسیم اس حوالے سے فیڈرل اور صوبائی حکومتوں کے درمیان اختلافات بھی سامنے آئے ہیں, اس پر آپ کیا تبصرہ کریں گے؟ وہ بات ٹھیک کہتے ہیں, صوبے جو فنڈ آئے ہیں پہلے تو بتائیں کتنے فنڈ آئے ہیں. صحیح, آج تک نہ زلزلے کے اندر نہ اس میں بتایا ہے گورنمنٹ نے کہ فنڈز کتنے آئے ہیں ان کے پاس. ٹرانسپیرنٹ نہیں بتانا چاہیے. صحیح, وہ ٹرانسپیرنسی کا تقاضا ہی, اور ٹرانسپیرنسی کی بات کرتے ہیں نا پرائم منسٹر صاحب. کل کا ان کا بیان جو ہے, انہوں نے این جی اوز کے اوپر اٹیک کیا ہے. اچھا, این جی اوز جو ہیں پیسہ کھا جاتے ہیں, یہ الفاظ ہیں ان کے. اچھا, انہوں نے میڈیا کے سامنے کہے ہیں کہ این جی اوز جو ہیں, انہوں نے یہ وضاحت کی ہے کہ ہمارے پاس تو صرف 20% آتا ہے, 80% این جی اوز کو جاتا ہے. اچھا, اور وہ پیسہ کھا جاتے ہیں. صحیح, انہیں پتہ نہیں کہ این جی اوز کون ہیں. این جی اوز بعد میں انہوں نے اس کو بات پلٹا کھایا ہے اور کہا کہ میرا مطلب یہ تھا کہ فورن این جی اوز جو ہیں وہ. صحیح, آپ نے این جی او کا نام استعمال کیا ہے, تو این جی او کے اندر پاکستانی کے این جی او بھی آتے ہیں. میں بھی آتا ہوں, مجھے اس کا حق ہے کہ میں اپنا ڈیفینڈ کروں. میں بتاؤں آپ کو کہ میں ہوں صدر الخدمت فاؤنڈیشن پاکستان. میں, میرا سیکریٹری جنرل ایک پیسہ تنخواہ کا نہیں لیتے ہیں. ہمارے دفتر کا کوئی کرایہ نہیں ہے. آپ مجھے بتا رہے تھے, بریک میں یہی بات ہو رہی تھی کہ جب آپ ناظم کراچی تھے اس دور میں آپ کھانا تک نہیں کھاتے تھے. انہوں نے ایم کیو ایم والوں نے آخر میں بینر لگائے پورے شہر کے اندر کہ ناظم جو ہیں وہ اتنے لاکھ روپے کا کھانا کھا گئے.